खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, लाहौर जिमखाना क्लब में इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल मुकम्मल हो गया है और गिनती का अमल शुरू हो चुका है। लाहौर जिमखाना क्लब का इंतखाबी मार्का 3000 से जायद वोट कास्ट हुए। पोलिंग का अमल सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहा। सनतकार, बिजनेसमैन, जजेस, वकला, ब्यूरोक्रेट समेत अहम शख्सियात ने वोट कास्ट किया। इंतखाबात में सलमान सदीक ग्रुप और डॉक्टर अली रज़ाक ग्रुप मुद्दे मुकाबिल। सलमान सदीक ग्रुप के मियां मिसबाहुर रहमान, सलमान सदीक, शौकत जावेद उम्मीदवार। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक नताइज का ऐलान रात 11 बजे किया जाएगा। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा हमें। जी बिल्कुल, लाहौर जिमखाना क्लब के इलेक्शन से इस वक्त उनकी जो इंतखाबात की पोलिंग का अमल है वो मुकम्मल हो चुका है। सुबह 9 बजे से ये सिलसिला शुरू हुआ था, जिसमें मुल्क पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट, रिटायर्ड और हाजिर जजेस, सियासतदानों ने भरपूर तरीके से इसमें पार्टिसिपेट किया। सलमान सदीक पैनल और डॉक्टर अली रज़ाक पैनल के दरमियान इस वक्त कांटेदार मुकाबला है और 5,500 वोटर्स इसमें अपना हक राय दही इस्तेमाल करना था, लेकिन तकरीबन 3,000 से जायद मेंबरान ने इसने अपना वोट कास्ट किया है। आखिरी इतलात के मुताबिक 3,006 लोगों ने अपना वोट कास्ट किया है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूं कि पोलिंग का अमल 5 बजे था और एग्जैक्ट 5 बजे पोलिंग को मुकम्मल कर दिया गया। उम्मीदवारान में डॉक्टर अली रज़ाक पैनल में कमर खान बोबी, सैयद आबिद हुसैन मिनहाज उम्मीदवार हैं, जबकि ताहिर रज़ा नकवी, असद अजीज खान, उमर जावेद जिया, वकार निसार भी उम्मीदवार हैं। डॉक्टर नजमुद्दीन, अमीन तकी भट्ट, शहरयार शामी, सरनद मलिक और आगा कासिम रजा भी डॉक्टर अली रज़ाक पैनल के उम्मीदवार हैं। दूसरी जानिब सलमान सदीक पैनल में वाजिद अजीब खान, मियां मिसबाहुर रहमान उम्मीदवार हैं। सलमान नदीम, मियां परवेज भंडारा, सुनैरा नजीर सदीकी, मियां वकारुद्दीन, शौकत जावेद, सरदार कासिम फारूक अली, ख्वाजा नाज जुबैर भी उम्मीदवार है। आगली इमाम या हजरत सलीम सलमान सदीक पैनल के उम्मीदवार हैं, जबकि इसमें सनतकार, बिजनेसमैन, ताजर, सियासतदान, जजेस, वकला, ब्यूरोक्रेट्स की बड़ी तादाद ने वोट कास्ट किया। आज की इस वोटिंग में सबसे दिलचस्प बात यह थी कि जिस वक्त लोग वोट कास्ट करने आ रहे थे तो उम्मीदवारान की जानिब से उनकी अपनी फैमिलीज अपने हक में वोट के लिए उम्मीदवारान से अपील कर रहे थे। बड़ा एक इंटरेस्टिंग मरहला था। इसके साथ साथ मेजर रिटायर्ड आजम सलमान चौधरी, जका अशरफ, बिलाल सदीक कमियाना, सलीम शेख जो कि पाकिस्तान के नाम अदाकार भी हैं, उन्होंने अपना वोट कास्ट किया। मोहसिन ज़गारी, अली सलमान सदीकी, एडिशनल आजी शहजाद सलमान, बेगम शेख, फारूक मजहर ने भी अपना वोट कास्ट किया। पोलिंग के अमल के मुकम्मल होने के बाद उसके बाद एक मीटिंग बैठी, जिसमें तमाम मेंबरान को ये वोट, जिन्होंने वोट को जमा करना था, उनको उसके बारे में हदायत दी गई। अभी के मुताबिक 11 बजे नतीजा का ऐलान किया जाएगा। जी आपका बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान, आप तफसील में आगाह कर रहे थे। PHA की जानिब से हॉर्स एंड कैटल शो जारी। जश्न बहाना के मौके पर जिलानी पार्क में फूलों की नुमाइश लगाई गई। नुमाइश में 200 से जायद फूलों की इकसाम रखी गई। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं मोहम्मद अली से, जो इस वक्त जिलानी पार्क में मौजूद हैं। जी मोहम्मद अली, बताइएगा क्या माहौल है वहाँ का। लाहौर में जश्न बहारा के रंग है। हॉर्स एंड कैटल शो अपनी जगह पे है, लेकिन जिलानी पार्क में जो फूलों की नुमाइश है वो गुज़िश्ता रोज उसका इफ्तिताह किया गया था मरियम औरंगजेब की जानिब से, और यहाँ पे हम आज पहुंचे और यहाँ पे आज भी उसी तरह रश है। 200 से ज्यादा फूलों के जो इकसाम रखी गई, जिसमें गुलाब, इसी तरह चंबेली के फूल और दीगर बहुत सारे फूल हैं। कैमरामैन जुहेब आपको दिखाएगा। बहुत रश लगा हुआ है इस टाइम। फैमिलीज बच्चों के साथ पहुंच रही है। ये स्नो फॉलिंग दिखा रहे हैं। आर्टिफिशियल एक उन्होंने सेट लगाया हुआ है, उसके पीछे गेट है। स्टॉल्स जो से हैं मुख्तलिफ बिखेरते हुए और आंखों को ठंडक पहुंचाते हुए। बाहर के मौसम में लाहौर के अंदर इस तरह हर साल नुमाइश सजाई जाती है, जिसमें स्पेशली तौर पे जो बाहर के फूल होते हैं, जिनमें गुलाब है, इसी तरह चंबेली के फूल हैं। वो फूल हैं जो हमेशा खिलते जिलानी पार्क बहुत ज्यादा। मजीद ये नुमाइश 4 दिन तक जारी रहेगी। लाहौर में PHA की जानिब से नुमाइश का इनकाद करना अच्छा माना, क्योंकि हर साल की तरह लोगों को लाहौर को बागों का शहर मशहूर। लोग ये चाहते हैं कि जो बाग है वहाँ पे फूल हमेशा की तरह खिले, और ताकि जो लोग वॉक करते हैं, जो लोग सुबह शाम के औकात में रेगुलर आते हैं पार्क्स के अंदर, उनके लिए एक सेहत अफजा जो है वो
ایک دلکش نظارہ سامنے رہے. پی ایچ اے نے اچھا انتظام کیا, لائٹنگ بہت اچھی لگائی گئی ہے, میوزک بینڈ ہے پیچھے وہ بج رہا ہے, اور شہری جو ان سے بچوں کو لے کے پہنچ رہے ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر. بلکہ لوگ میں کھڑے ہوئے بات ہی کر لیتے ہیں ان سے. بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے؟ میں شادمان. ایسا لگا؟ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے, اور آپ بھی آئے اپنی فیملی کے ساتھ, اور بہت ہی مزے کا ویو ہے, اور ہم تو یہاں پہ ہمیشہ آتے رہتے ہیں, اور بہت اچھا بیٹا آپ بتائیں کہاں سے آئے ہو آپ؟ جی میں ادھر سے ہوں. اچھا تو کیسا لگے پھولوں کی نمائش؟ مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے, ہر سال ہی لگتی ہے لیکن اس سال 2 دفعہ لگ گئی ہے. اچھا دوستوں, اچھا کون سی کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ جی میں 5 میں. اچھا یہ ایک اور بچہ ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہوں. پاپا کے ساتھ آئے ہو؟ کون سے پھول دیکھے بتاؤ, اچھے لگے پھول؟ یہ بچے بڑے مسکرا. جی جی آپ بتائیں کیا نام ہے آپ کا؟ محمد رضان صفان. ماشاء اللہ. اور کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ پریپ. اچھا تو پھولوں کی نمائش دیکھنے آئے ہو؟ جی کیسے لگے پھول؟ بڑا مزہ آ رہا ہے, بڑا اچھے مزہ آ رہا ہے ماشاء اللہ. یہ جی بہت سارے بچے میرے راؤنڈ اباؤٹ اکٹھے ہوئے, فیملیز, کیونکہ آج فیملی کا دن ہے. ویکینڈ لاہور میں لوگ جو سے وہ رات کے اوقات میں باہر نکلتے ہیں. مجھے بچے پیچھے سے کہہ رہے کہ ہم سے بھی بات کریں, اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ لاہور کیونکہ باغوں کا شہر ہے, اور باغ ہمیشہ پھولوں سے اچھے لگتے ہیں. پھولوں کی مسکراہٹ بچوں کی مسکراہٹ سے ملتی ہے, اور ہمیشہ ایسا ہی ہونا چاہیے. پی ایچ اے نے ایک بار پھر وزیر اعلیٰ کی ہدایت پہ اچھا انتظام کیا ہے. ہارس اینڈ کیٹل شو اپنی جگہ پہ, وہاں پہ تقریبات بھی جاری ہیں, لیکن پھولوں کی نمائش جیلانی پارک میں اس وقت جاری ہے, جو مزید 4 دن تک رہے گی. جی بہت شکریہ محمد علی. شادمان پولیس کارروائی, پولیس نے 10 سال سے روپوش اشتہاری کو گرفتار کر لیا. ملزم کو جدید ٹیکنالوجی سے ٹریس کر کے گڑی شاہو سے حراست میں لیا گیا. ملزم ظہیر اپنے ساتھی سے فراڈ کر کے بیرون ملک فرار ہو گیا تھا. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں مبین حیدر سے. جی مبین حیدر بتائیے گا اس کارروائی بارے. مبین سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے. آپ کو بتائیں شادمان پولیس کی کارروائی, پولیس نے 10 سال سے روپوش اشتہاری کو گرفتار کر لیا. ملزم کو جدید ٹیکنالوجی سے ٹریس کر کے گڑی شاہو سے حراست میں لیا گیا. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے صاحبزادے اپنے عہدے سے سبودوش ہو گئے. پروفیسر محمد علی ایاز صادق کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں آئی سرجن کے فرائض سر انجام دے رہے تھے. شعبہ امراض چشم کے پروفیسر محمد علی ایاز کے اعزاز میں الوداعی تقریب بھی کی گئی. پنجاب میں بنائی بحالی کے لیے ڈاکٹر سردار محمد علی ایاز صادق نے انتھک محنت کی. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں سجاد حسین سے. جی سجاد بتائیے گا آخر کس وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے؟ بالکل جی, اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے صاحبزادے اپنے عہدہ سے سبکدوش ہو گئے ہیں. پروفیسر محمد علی ایاز صادق کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں آئی سرجن کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے شعبہ امراض چشم کے پروفیسر سردار محمد علی ایاز صادق کے اعزاز میں الوداعی تقریب منعقد کی گئی. چیئرمین شعبہ امراض چشم اور پرنسپل کالج آف آپتھمالوجی اینڈ الائیڈ ویژن سائنسز نے پروفیسر ڈاکٹر سردار محمد علی ایاز صادق کی باوقار پیشہ ورانہ خدمات کو سراہا. اس موقع پر چیئرمین شعبہ امراض چشم نے کہا کہ پروفیسر محمد علی ایاز صادق نے اپنی سربراہی میں آئی یونٹ کو آئی فیملی ڈپارٹمنٹ بنایا. پروفیسر اسد اسلم نے کہا کہ پنجاب میں بنائی بحالی کے لیے پروفیسر ڈاکٹر سردار محمد علی ایاز صادق نے انتھک محنت کی. الوداعی تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر سید علی رضا شاہ, ڈاکٹر ناصر چودھری, ڈاکٹر شہریار شریک ہوئے. تقریب میں ڈاکٹر عائشہ اعظم, ڈاکٹر عرفان مسلم, ڈاکٹر سلمان حمزہ, فیکلٹی اور طلبہ نے خصوصی شرکت کی. تقریب کے آخر میں پروفیسر ڈاکٹر سردار محمد علی ایاز صادق نے کالج انتظامیہ اور پروفیسر معین کا اسپیشل شکریہ ادا کیا. جی آپ کا شکریہ سجاد حسین. ریونڈ تبلیغی اجتماع انتظامات, ڈپٹی کمشنر سید موسی رضا کی زیر صدارت اجلاس, سول ڈیفنس ریسکیو, پولیس, واسا, LWMC اور لیسکو کے نمائندوں کی شرکت. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا ٹریفک کی روانی کو یقینی بنانے کے ساتھ فل پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے گی. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں عمران اکبر سے. جی عمران بتائیے گا. جی بالکل, رائیونڈ تبلیغی اجتماع کے انتظامات کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسی رضا کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر جعفر حسین, ڈپٹی چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور, دیگر افسران نے شرکت کی ہے. اس حوالے سے سول ڈیفنس, ریسکیو 122 پولیس, واسا, سوئی گیس, LWMC اور لیسکو کے نمائندوں نے شرکت کی ہے اس اجلاس میں, جس کے حوالے سے رائیونڈ اجتماع انتظامیہ نے ضلع انتظامیہ کی جانب سے مسلسل تعاون کے حوالے سے ان کو سراہا ہے. اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر لاہور کا یہ کہنا ہے کہ رائیونڈ
اجتماع انتظامیہ ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے تعاون کرے. اس کے ساتھ ساتھ یقینی بنانے کے لیے ٹریفک روانی کے ساتھ ساتھ فل پروف سیکورٹی بھی فراہم کی جائے گی, جبکہ اجتماع سے قبل ہیلتھ ریسکیو اور ایمرجنسی سروسز کو تعینات کیا جائے گا. جی بہت شکریہ عمران اکبر. ایس پی سٹی کیپٹن ریٹائرڈ قاضی علی رضا کی سروسز ہسپتال آمد. ریڈ کے دوران زخمی ہونے والے ایس ایچ اوز فاروق اعظم کی عیادت کی. ایس پی سٹی نے زخمی انسپکٹر کی حوصلہ افزائی کی اور جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. ہمارے بہادر جوان ہمارے بازو اور فخر ہیں. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں شاہزیب شہزاد سے. جی شاہزیب شہزاد بتائیے گا. سٹی کیپٹن ریٹائرڈ قاضی علی رضا نے سروسز اسپتال کا دورہ کیا اور ریڈ کے دوران زخمی ہونے والے ایس ایچ او فاروق اعظم کی عیادت و سرداری کی. جبکہ اس موقع پر فیملی ممبران کے ہمراہ بھی موجود رہے. ایس پی سٹی نے زخمی انسپکٹر کی حوصلہ افزائی کی اور جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتانا چلوں کہ ترجمان پولیس کا کہنا ہے فیملی اور ڈاکٹروں سے ملاقات کے دوران زخمی کی کنڈیشن ہمارے دریافت کیا گیا اور ایس پی سٹی کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ ہمارے بہادر جوان ہمارے بازو اور فخر ہیں. فاروق اعظم لاہور پولیس کے ایک بہادر اور فرض شناس حاصل کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ شاہزیب. کہانا میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری. اسسٹنٹ کمشنر نشتر ٹاؤن سلیم آسی کا کہنا ہے ریڑھی بانوں کو متبادل جگہ فراہم کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کا روزگار متاثر نہ ہو. فیروزپور روڈ پر لگی تجاوزات ٹریفک میں رکاوٹ بننے والی ریڑھی بانوں کے خلاف آپریشن کیا گیا. تجاوزات کے خاتمے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر نشتر ٹاؤن سلیم آسی عملے کے ساتھ فیلڈ میں موجود تھے, جبکہ شہری کہتے ہیں موجودہ آپریشن کسی حد تک درست ہے مگر غریب ریڑھی بانوں کو پہلے متبادل جگہ فراہم کی جائے. اے سی نشتر ٹاؤن سلیم آسی کا کہنا تھا کہ آپریشن تجاوزات کے خاتمے تک جاری رہے گا. تمام ریڑھی بانوں کو کھوکھر مارکیٹ میں متبادل جگہ دی گئی ہے. پی ٹی آئی دور میں طلبہ کے ساتھ بہت ناانصافی کی گئی ہے. 4 سال میں ایجوکیشن کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا گیا. 15 لاکھ گھسٹ ملازمین کو اسکولوں سے نکالا ہے. پیف پارٹنر اسکولوں کو ہونہار بچوں کے لیے کتابیں دینے جا رہے ہیں. وحدت روڈ میں وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کا تقریب سے خطاب. مزدور کے ٹیکس چوری کو برداشت نہیں کیا جائے گا. آرٹس اینڈ سائنس بہت ہو گیا, اب ٹیکنالوجی کا دور آ گیا ہے. تمام طلبہ و طالبات کو 1-1 لاکھ روپے دینے کا وعدہ کرتا ہوں. جو بندہ 100% اٹینڈنس جینون بتائے گا, جو 100% محنت سے کام کرے گا اور جس کے پاس کوئی فیک انرولمنٹ نہیں ہوگی, انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرا چیئرمین صاحب اور سیکرٹری صاحب کا وعدہ ہے, آپ کو اتنے ہی پیسے دیں گے جتنے پی ایس آر پی والے. پیٹرول میں ٹیکس دیتے ہیں نا, کبھی صابن خریدیں تو پیچھے پڑے کتنے روپے ٹیکس ہے. کپڑا خریدنے جائیں تو اس پہ بھی سیلز ٹیکس ہے. زمین خریدیں, رجسٹری کرائیں, اسی ٹیکس سے یہ نظام چلتا ہے جس میں آپ بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تو یہ سن لیں کہ اگر فیک انرولمنٹ ایک دفعہ پکڑی گئی, اگر بچے مس کوٹ ہوئے, اگر بچے ڈبل ہوئے, تو میں آپ کو یہ کلیئرلی کہہ رہا ہوں کہ میں نے بھی خدا کو جواب دینا ہے. میں اسی دن رجسٹریشن کینسل کروں گا, میں دوبارہ بات نہیں کروں گا. بالکل یہ 100% کلیئرٹی سے میرا پیغام پیف پارٹنرز کو دے دیں. اور میری اس پہ آبزرویشنز ہیں کہ اچھے اور برے لوگ ہر نظام میں ہوتے ہیں. سر ہمارے پبلک سیکٹر سکولز میں بڑی گوسٹ انرولمنٹ تھی. میں نے 15 لاکھ کے قریب گوسٹ انرولمنٹ سکولوں سے نکالی ہے کہ ہم نے نہ جھوٹ بیچنا ہے, نہ جھوٹ کا پرچار کرنا ہے, اور نہ ہی اس نظام کو ڈوبنے دینا ہے کہ آپ کے پاس بچے 90 لاکھ اور اب دنیا کو بتا رہے ہیں کہ 1 کروڑ 10 لاکھ ہیں. کس سے جھوٹ بول رہے ہیں؟ اپنے ملک سے. اور ان بیٹیوں کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اور ان بیٹوں کو, کہ آپ انشاءاللہ میٹرک ایف ایس سی میٹرک ان ٹیکنالوجی ہم لے کے آ رہے ہیں اس سال. آپ سارے پیف پارٹنرز کو بھی ہم دعوت دیتے ہیں کہ آرٹس اینڈ سائنس بہت اچھی بات ہے پر بہت ہو گیا ہے یار, اب ٹیکنالوجی کا دور ہے. سو وی ول میک شیور. کبھی کبھی میں بہت کم اپنے اختیارات استعمال کرتا ہوں, پر آج میں اپنا وہ اختیار استعمال کر رہا ہوں کہ ہر جیتنے والی بچے اور بچی کو کم از کم 1-1 لاکھ روپیہ بجا رہی ہے. امتحانی نظام میں شفافیت لانے کا عزم. لاہور تعلیمی بورڈ میں ڈیوٹیوں کے آٹومیشن سسٹم کا افتتاح کر دیا گیا. سیکریٹری لاہور بورڈ رضوان نذیر کا کہنا ہے کہ نئے نظام سے بوٹی مافیا کو کنٹرول کرنے میں مدد ملے گی. رپورٹ کر رہے ہیں عاطف پرویز.
लाहौर तालीमी बोर्ड के इम्तिहानी निज़ाम में शफाफियत लाने के लिए ऑटोमेशन निज़ाम मुतारिफ। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर ने ऑटोमेशन सिस्टम का इफ्तिताह किया। इम्तिहानी ड्यूटी देने वाले उस्ताज़ा के ड्यूटी अब मैनुअल के बजाय ऑटोमेशन तरीके से लगेगी। निगरान अमले का डाटा सिस्टम में अपलोड किया जाएगा। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर कहते हैं सिर्फ सरकारी टीचर ही ड्यूटी देंगे। ड्यूटी लगाने में बोर्ड के मुलाजमीन का किरदार खत्म करने की कोशिश की है। शफाफियत को फरोग मिलेगा। अब किसी एग्जामिनर को ये पता नहीं होगा कि उसकी ड्यूटी कहाँ लगा रही है। इवन हमारे अपने स्टाफ की डिस्क्रिप्शन वो खत्म हो गई है कि इसको यहाँ पे लगा दे, इसमें यहाँ पे लगा दे। अब ऑटोमेटिकली वो कंप्यूटर जो है वो उसकी ड्यूटियाँ लगाएगा, तो उससे थोड़ा सा जो है वो ये जो आप अपनी मर्जी से सेंटर चूज़ करने का वो मैटर है वो ख़त्म हो जाएगा और एक प्रेडिक्टेबिलिटी जो थी वो ख़त्म हो जाएगी और इसमें इंशाल्लाह फर्दर जो है वो ट्रांसपेरेंसी जो है वो हमारे पास आएगी। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड मजीद कहते हैं कि शफाफियत के पेश नज़र ऑटोमेशन को दूसरे शोबों में भी मुतारफ करवा रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज में पहली इंटरनेशनल पेडियाट्रिक बोन मैरो और स्टीम स्टेसल्स ट्रांसप्लांट का कॉन्फ्रेंस। शुरका को बच्चों में बरवक्त ट्रांसप्लांट करने के लिए आगाही दी गई। कॉन्फ्रेंस में बड़ी तादाद में पीडियाट्रिशियंस ने शिरकत भी की। रिपोर्ट कर रही हैं सामिया सईद। यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज में पहली इंटरनेशनल पीडियाट्रिक बोन मैरो एंड स्टीम सेल्स ट्रांसप्लांट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक समेत सीनियर पीडियाट्रिशियंस ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का मकसद बैन अल-अक़वामी माहिरीन के तजुर्बात से सीखना, तहकीक में जदीद रुझानात को समझना और पाकिस्तान में पीडियाट्रिक बोन मैरो ट्रांसप्लांट को फ़रोग़ देना है। ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा कि हुकूमत पंजाब ने बच्चों के इलाज को हमेशा अव्वलीन तरजीह दी है। चीफ ऑर्गेनाइजर डॉक्टर सैयद नासिर अब्बास का कहना था कि कोशिश है चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर में बच्चों को जदीद और बेहतरीन तिब्बी सहूलियत फराहम करें। आज की कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का मकसद यही था। हमने पीडियाट्रिशियंस को बुलाया हुआ था, क्लिनिकल हेमेटोलॉजिस्ट को बुलाया हुआ था, नर्सिस को, कि अभी आपने मरीज़ को वक्त पे कब रेफ़र करना है। अगर वक्त में मरीज़ हमारे पास पहुंच जाएगा तो चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, बाकी गवर्नमेंट के कुछ हॉस्पिटल हैं जहां पे मुफ्त में भी ट्रांसप्लांट हो रहा है, तो उनको फाइनेंसिस के इशू नहीं भी है तो भी ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। बस मकसद यही है, पेशेंट्स को भी, डोनर्स को ये एजुकेट करना। इसके अलावा साथ ये कि पीडियाट्रिशियन को एजुकेट करना कि आपने वक्त पे रेफ़र करना है। कॉन्फ्रेंस में हमजा नामी नौजवान ने भी शिरकत की, जिसका बचपन में सही वक्त पर ट्रांसप्लांट कराने से आज वो नॉर्मल जिंदगी गुजार रहा है। 7 ईयर्स हो गए हैं जी, बिल्कुल ठीक है, कोई मसला नहीं। मैं नॉर्मल ज़िंदगी जी रहा हूँ, जिस तरह नॉर्मल ज़िंदगी जीते, तो यही मैं कहूँगा कि ये कोई इशू नहीं है। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी, पिहोटा और दीगर तंजीमों के नुमाइंदों ने भी शिरकत की। क्लेस्को समेत बिजली की तकसीम कर कंपनियों इदारों में यूनियन सरगर्मियों पर पाबंदी आयद। वफाकी हुकूमत ने 6 माह के लिए पाबंदी लगा दी है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं फहद अमीन। बिजली की तकसीम कार कंपनियों और उनके जेर इंतजाम दीगर इदारों में यूनियन सरगर्मियों पर 6 माह के लिए पाबंदी आयद कर दी गई। वजारत दाखिला की जानब से सेक्रेटरी पावर डिवीजन समेत तमाम इदारों को मुरासला जारी कर दिया गया है। तमाम डिस्कोस के सरबराहान को हदायत जारी कर दी गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि पावर सेक्टर में तमाम क्लासेस के मुलाजमीन की यूनियन सरगर्मियों पर पाबंदी है। ये फैसला पब्लिक सेफ्टी, मुलाजमीन और आवाम की वेलफेयर और इदारों की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए किया गया है। पाबंदी के दौरान यूनियन सरगर्मियों पर सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। बिजली की तकसीम कार कंपनियों की निजकारी का मामला। वफाकी हुकूमत ने पहले मरले में 3 तकसीम कार कंपनियों की निजकारी का हतमी फैसला कोऑर्डिनेशन कमेटी कायम कर दी। जॉइंट सेक्रेटरी CAG पावर डिवीजन मोहम्मद खालिद खान कमेटी के कन्वीनियर मुकर्रर। वजारत पावर डिवीजन ने मुरासला जारी कर दिया। कमेटी स्टेक होल्डर्स के दरमियान कोऑर्डिनेशन को यकीनी बनाएगी। कमेटी प्रोसिक्यूशनाइजेशन के लिए जारी वर्किंग की हफ्तावार कारकर्दगी का जायजा भी लेगी। पहले मरले में फैसलाबाद, गुजरांवाला और इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों की निजकारी की जाएगी। इलेक्ट्रिक ग्रीन बस सर्विस को सड़कों पर आमद में मजीद ताखीर है। शहरियों को मजीद इंतजार करना पड़ेगा। ड्राइवर्स की ट्रेनिंग न होने की वजह से 16 फरवरी को भी बसों चलने का इम्कान नहीं है। रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ैनुल आबिदीन। लाहौर के शहरियों को जदीद सफरी सहूलत फराहम करने के लिए मुतारिफ करवाई गई इलेक्ट्रिक ग्रीन बस सर्विस को सड़कों पर आने में मजीद ताखीर का सामना है। ज़राए का कहना है कि 16 फरवरी को भी बसों के चलने का इम्कान नहीं। बसों के ड्राइवर्स की तरबियत का अमल ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी के तर्जुमान का कहना है ड्राइवर्स की मुकम्मल तरबियत और सिस्टम की आजमाइश के बाद ही बसें सड़कों पर आएंगी। इलेक्ट्रिक बस सर्विस जदीद और माहौल दोस्त सफरी सहूलत के तौर पर मुतारिफ कराई जा रही है, जो शहरियों को बेहतर सफरी सहूलियात देने के लिए तैयार है। ताहम देखना ये है कि इलेक्ट्रिक बसें सड़कों पर कब नजर आएंगी। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़।
रमज़ान बाज़ारों के क़याम के लिए डिप्टी कमिश्नर ऑफिस की तैयारियां। ब्रीफिंग में बनाया गया कि रमज़ानुल मुबारक में शहर में 10 मॉडल बाज़ार कायम किए जाएंगे। हर तहसील में एक मॉडल बाज़ार होगा जिसमें 10 दुकानें होंगी। 7 दुकानों पर फल, सब्जियां, दालें, मसाले और दीगर अशिया, 3 दुकानें गोश्त के लिए मुख्तस हैं। डीसी लाहौर सैयद मूसा रज़ा का कहना है मार्केट कमेटी के नरखनामे के तहत मयारी अशिया शहरियों को फराहम करेंगे। ख़वातीन, बुजुर्ग शहरियों और आम सारिफीन के लिए अलग अलग काउंटर्स भी होंगे। सफाई सुथराई और पार्किंग के मुनासिब इंतजामात भी किए जाएंगे। 24 फरवरी तक तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए जाएंगे। सेहत के दुश्मन का हर हरबा नाकाम बनाने के लिए फूड अथॉरिटी इन एक्शन। फूड सेफ्टी टीमों का शादीपुरा में छापा। 3194 लीटर जाली कोल्ड ड्रिंक्स, खाली बोतलें, ढक्कन, लेबल और मशीनें जब्त कर ली। 300 लीटर महलूल, 300 किलो पैकिंग मटीरियल तल्फ करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद ने कहा जालसाजी का मकरू धंधा करने पर यूनिट मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। यूनिट में मुख्तलिफ ब्रांड्स की जाली अशिया की तैयारी की जा रही थी। यूनिट से बरामद तमाम एक्सपायर खाम माल जब्त कर लिया गया है। गैर मंजूर शुदा फार्मूला कोल्ड ड्रिंक्स तैयार की जा रही थी। यूनिट में सफाई के नाकस इंतजामात, अशिया की तैयारी जमीन पर की जा रही थी। फिलवक्त इतना ही।